अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज यकम मई 2025 है। इस्लामिक तारीख़ के हिसाब से आज 2 ज़िलक़द 1446 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। जम्मू कश्मीर पहलगाम हमले के बाद मुसलमानों के खिलाफ नफरत अंगेज़ी में इजाफे के बीच मथुरा के कई मंदिरों ने मुस्बित रवैया इख्तियार करते हुए अक़लियतों के बाइकाट के मुतालबों को ठुकरा दिया है। वृंदावन में बांके बिहारी मंदिर के सेवा अधिकारी ज्ञानंद किशोर गोस्वामी ने मुतालबात को मुस्तरद करते हुए कहा कि अगर कोई मंदिर में आता है तो हम इसे क्यों रोकें। इसके साथ ही उन्होंने निशानदेही की कि मंदिर के साथ मुसलमानों का तारीख़ी रिश्ता रहा है। उन्होंने याद दिलाया कि शहंशाह अकबर स्वामी हरिदास से मिलने आए थे और उन्होंने मूर्ति के लिए अतर का तोहफा दिया था, जिसे स्वामी जी ने कबूल कर लिया था। ज्ञानेंद्र किशोर गोस्वामी ने बताया कि मूर्ति के ज़्यादातर खूबसूरत मुकुट, ताज और कढ़ाई के काम किए हुए कपड़े मुसलमानों ही के ज़रिए तैयार किए जाते हैं। हत्ता के बांके बिहारी के जो लिबास मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से आते हैं, इनके बहुत से कारीगर मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखते हैं। हमें इनके मज़हब से कोई गर्ज नहीं, काम के ताल्लुक़ से इनकी अक़ीदत ही काफ़ी है। गोवर्धन में धनघाटी मंदिर के लाला पंडित ने भी इन्हीं ख़यालात का इजहार करते हुए कहा कि जब लॉर्ड नहीं रोकते तो हम रोकने वाले कौन हैं। मथुरा में वाक़ काली मंदिर के पुजारी दिनेश चतुर्वेदी ने भी नफरत अंगेज़ी की मुखालिफत करते हुए कहा कि कृष्ण भगवा मोहब्बत सिखाते हैं, इनकी सरजमीन पर नफरत के लिए कोई जगह नहीं। उन्होंने कहा कि मंदिर अवामी मुकामात है, आप किसी को कैसे रोक सकते हैं। अच्छे और बुरे लोग हर मज़हब में होते हैं। उन्होंने कहा कि आप हर दुकान में ख़रीदारी करने से कबल दुकानदार से इसका मज़हब नहीं पूछ सकते। ये भी तो देखिए कि कश्मीर में मुसलमानों ने ही सयाहों की मदद की। वो लोग मज़हब पूछ कर मदद नहीं किए हैं, वो लोग बिला लिहाज मजहब मिल्लत सबकी मदद करते देखे गए। सियासी पार्टियों की जानिब से नफरत के बीज बोए जा रहे हैं। आज के इस खबरनामे को जर्मनटाइन हॉस्पिटल की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चुंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स हर शोबे में नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D, अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल, वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर। पहलगाम हमले के बाद मुल्क भर में कश्मीरी तलबा पर बतौर ख़ास और कश्मीर के शहरियों पर उमूमी तौर पर हो रहे हमलों के खिलाफ श्रीनगर में एहतजाज दर्ज कराया गया और हमलों के इस सिलसिले को बंद करने की मांग की गई। नेशनल स्टूडेंट्स यूनियन ऑफ इंडिया ने भी श्रीनगर में हो रहे इस एहतजाज की हिमायत की। वादरे के 22 अप्रैल को पहलगाम में दहशतगर्दाना हमले में एक मुकामी शख्स और 25 सयाहों की मौत के बाद भगवा शिद्दत पसंद अनासिर मुल्क भर में कश्मीरी और मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाने में जुट गए हैं। इसके तहत मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में कश्मीरी तलबा को निशाना बनाने और इन्हें जद्दोकोब करने के कम से कम 17 मामला सामने आए हैं। इसके अलावा उत्तराखंड में शाल बेचने वाले कश्मीरी ताजिरों के साथ भी मारपीट के मामला सामने आए। मसूरी में तो भगवा तंजीमों ने कश्मीरियों को निकल जाने का हुक्म सादिर कर दिया है, जिसके बाद तवील अरसे से मसूरी में कश्मीरी शाल, खुश्क मेवाजात और कपड़ों की तिजारत करने वाले कम से कम 20 ताजिरों को अपनी जान बचाकर कश्मीर रवाना होना पड़ा। मसूरी छोड़ने पर मजबूर होने वाले ज़्यादातर कश्मीरी ताजिरों का ताल्लुक कपवाड़ा से है। ये यहाँ हर साल मखसूस मौसम में शाल, कपड़े और ड्राई फ्रूट बेचने आते हैं। इनके आबा व अजदाद भी इसी तरह आया करते थे। इंतहाई अफरा तफरी के आलम में मसूरी छोड़ने पर मजबूर होने वाले ये ताजिर अपने पीछे यहाँ लाखों का सामान छोड़ गए। नकल मकानी पर मजबूर मोहम्मद इकबाल ने बेबसी का इजहार करते हुए खबररसा ANC से गुफ्तगू में सवाल किया कि क्या हमारा यही जुर्म है कि हम कश्मीरी हैं। उन्होंने मजीद कहा कि हमारे वज़ीर आज़म कहते हैं कि कश्मीर हमारा है, हम इसी कश्मीर के हैं, फिर हमें क्यों मारा जा रहा है। वफ़ तरमीम कानून के खिलाफ ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की बतौर एहतजाज बत्ती गुल मुहिम के तहत मुल्क भर में रात के 9 बजे लोगों ने अपने घरों, दफ्तरों की बत्ती बुझाकर एहतजाज दर्ज कराया। इस सिलसिले में कौमी दारकूमत दिल्ली समेत मुल्क की मुख्तलिफ रियासतों से ऐसी इत्तलात मौसूल हुई है कि वफ़ तरमीम कानून के खिलाफ लोगों ने बत्ती गुल मुहिम में हिस्सा लिया और अपने मकानात और दुकानों की लाइटें बंद रखी। आलमी शोहरत याफ्ता दीनी दरगाह दारुल देवबंद ने भी इस मुहिम में पूरे जोश व खरोश से हिस्सा लिया। पूरे इदारे की लाइटें ठीक 9 बजे बंद कर दी गई, जिससे करीब 20 मिनट तक इदारे में अंधेरा छाया रहा। ईशान की नमाज का वक्त होने के बावजूद तमाम मसाजिदों में भी अंधेरा रहा। मुस्लिम अक्सरियती इलाकों के गली मोहल्लों, होटलों, दुकानों और घरों में भी बत्ती गुल करके लोगों ने वक्त तरमीमी एक्ट की मुखालिफत की। मुल्क के तमाम मदरसों व मकातिब ने भी एहतजाज में शिरकत की और 9 बजे से 9:15 तक अंधेरे में डूबे रहे। इस दौरान लोगों ने दुआओं का भी एहतमाम किया।
ایک ایسے وقت میں جبکہ جموں کشمیر پہلگام حملوں کے خاتیوں تک پہنچ نہ پانے کی وجہ سے مودی حکومت کو عوام میں دھیرے دھیرے زور پکڑ رہی ناراضگی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، حکومت نے اچانک یہ اعلان کر کے سب کو چونکا دیا ہے کہ وہ ذات پر مبنی مردم شماری کے لیے تیار ہیں اور یہ عام مردم شماری کے ساتھ ہی کروائی جائے گی۔ حکومت نے یہ واضح نہیں کیا ہے کہ ملک میں مردم شماری کا آغاز کب ہوگا۔ مودی حکومت اس اعلان کے ذریعے بیک وقت کئی فائدے اٹھانے کی کوشش میں ہے، تاہم یہ اپوزیشن اور بطور خاص راہل گاندھی، اکھلیش یادو، تیجسوی یادو اور ایم کے اسٹالن کی بڑی فتح قرار دیا جا رہا ہے۔ البتہ حکومت کو یہ امید ہے کہ ایک طرف جہاں اس اعلان کے ذریعے وہ بہار الیکشن سے قبل اپوزیشن سے اس کا اہم انتخابی موضوع چھین لے گی، وہیں ملک کے موجودہ ماحول میں جب پہلگام پر بحث چل رہی ہے، عوام کی توجہ کسی حد تک وہاں سے ہٹا کر راحت بھی محسوس کی جا سکے گی۔ وزیراعظم نریندر مودی کی صدارت میں مرکزی کابینہ کی میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں کئی اہم فیصلے کیے گئے۔ میڈیا کو انتظار تھا کہ مرکزی حکومت پاکستان پر حملے کا بلو پرنٹ بتائے گی، لیکن مرکزی وزیر اطلاعات و نشریات اشونی وشنو نے بریفنگ کرنے سے پہلے ہی بتا دیا کہ وہ صرف اسی موضوع پر بات کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ آج میٹنگ میں فیصلہ کیا گیا کہ ذات پر مبنی مردم شماری کو آئندہ مردم شماری میں شامل کیا جائے گا۔ مہاراشٹر کانگریس کے سینئر لیڈر حسین دلوئی نے اپنے ایک بیان میں راشٹر سیون سیوک سنگھ کا موازنہ شدت پسند تنظیم ISIS سے کیا اور اسے دہشت گرد تنظیم قرار دیا۔ یہ بیان RSS کے سینئر لیڈر کے پربھاکر بھٹ کے اس تبصرے کے بعد سامنے آیا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہر ہندو گھرانے کو تلوار رکھنی چاہیے، اگر پہلگام حملے کے وقت ہندو تلوار نکالتے تو وہی کافی ہوتا۔ ان کے یہ بیان سامنے آنے کے بعد حسین دلوئی نے RSS کا موازنہ داعش سے کیا۔ پہلگام دہشت گردانہ حملے کا انتقام لینے کے لیے وزیراعظم نریندر مودی کی قیادت میں 4 شنبے کو 4 اہم میٹنگیں منعقد ہوئی۔ حالانکہ ان میٹنگوں میں حکومت ہند کی جانب سے کیا فیصلے لیے گئے اس کی جانکاری تو نہیں دی گئی، لیکن اتنا ضرور ہے کہ ان میٹنگوں میں پاکستان پر حملے کا خاکہ تیار کر لیا گیا۔ تاہم حکومت نہیں چاہتی ہے کہ طاقت کا استعمال کرنے سے قبل کوئی بات دشمن تک پہنچے۔ اس تناظر میں نیشنل سیکورٹی ایڈوائزری بورڈ میں بڑی تبدیلی کی گئی ہے، جس کے تحت را کے سابق سربراہ آلوک جوشی کو اس بورڈ کی کمان سونپی گئی ہے، جو ایک بڑے فیصلے کی جانب اشارہ کرتی ہے۔ ان کے علاوہ بورڈ میں مزید 6 اراکین کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ دراصل یہی بورڈ NSA کو تجاویز اور مشورے دیتا ہے۔ دہشت گردانہ حملے کے 8 دن بعد 4 شنبے کا دن بہت اہم رہا۔ 4 اہم اعلیٰ سطحی میٹنگیں کی گئی، جن میں وزیراعظم، وزیر داخلہ، NSA، CDS سمیت تینوں افواج کے سربراہ شامل تھے۔ قریب 3 گھنٹے میں 4 میٹنگیں منعقد ہوئی۔ یہ 4 میٹنگ ختم ہونے کے بعد وزیراعظم نے امت شاہ اور راجناتھ سنگھ سے الگ الگ میٹنگ کی۔ اس کے علاوہ رات 8 بجے وزیر داخلہ امت شاہ نے سندھو آبی معاہدے پر اپنی رہائش گاہ پر ایک میٹنگ منعقد کی۔ آج کابینہ کمیٹی برائے سلامتی، کابینہ کمیٹی برائے اقتصادی امور، کابینہ کمیٹی برائے سیاسی امور اور مرکزی کابینہ کی میٹنگیں ہوئی۔ سب سے پہلی میٹنگ وزیراعظم کی رہائش گاہ پر کابینہ کمیٹی برائے سلامتی کی ہوئی، جس میں نیشنل سیکورٹی ایڈوائزری بورڈ میں بڑی تبدیلی کرتے ہوئے ریسرچ اینڈ انالیسس ونگ کے سابق سربراہ آلوک جوشی کو بورڈ کا نیا صدر منتخب کیا گیا۔ ریاست کرناٹک میں ریاستی ٹرانسپورٹ کی بس کا ڈرائیور اس وقت مشکل میں پڑ گیا جب اس نے بس کو سڑک کے کنارے نماز پڑھنے کے لیے روکا۔ ان کی نماز پڑھنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے بعد انکوائری کا حکم جاری کیا گیا۔ ویڈیو میں اس شخص کو سیٹ پر بیٹھ کر نماز پڑھتے ہوئے دیکھا گیا، جبکہ بس سڑک کے کنارے کھڑی رہی۔ کچھ لوگ اسے اپنے سیل فون میں ریکارڈ کرتے رہے۔ یہ واقعہ گزشتہ شام جویری کے قریب ہبلی ہاویری روڈ پر پیش آیا۔ ذرائع نے بتایا کہ اس واقعے کے بعد کچھ مسافروں نے شکایت کی اور کرناٹک اسٹیٹ ٹرانسپورٹ کارپوریشن نے تحقیقات شروع کر دی۔ محکمے نے کہا کہ تحقیقات کے بعد کارروائی کی جائے گی۔ جموں کشمیر پہلگام میں ہوئے دہشت گردانہ حملے کے بعد بھارتی حکومت کی جانب سے کئی سخت اقدامات اٹھائے گئے ہیں اور اس دوران بھارت میں کئی پاکستانی اداکاروں کے انسٹاگرام اکاؤنٹس پر بھی پابندی عائد کر دی گئی، جن میں ہانیہ عامر، ماہرہ خان اور علی ظفر جیسے فنکاروں کے نام شامل ہیں۔ معلومات کے مطابق 4 شنبے کی شام ہندوستان میں ان اداکاروں کے اکاؤنٹس پر پابندی لگا دی گئی۔ واضح ہے کہ نئی دہلی نے پہلگام میں اس دہشت گردانہ حملے کا ذمہ دار اسلام آباد کو ٹھہرایا ہے۔ دراصل گزشتہ منگل کو دہشت گردوں نے وادی کشمیر میں پہلگام اور برفانی وادیوں سے لطف اندوز ہونے والے سیاحوں پر حملہ کیا تھا، جس میں 26 لوگ مارے گئے۔ واقعے میں بچ جانے والے لوگوں کا کہنا تھا کہ دہشت گردوں نے پہلے ان سے ان کے مذہب کے بارے میں پوچھا، حالانکہ اس کی کوئی تصدیق نہیں ہوئی ہے اور شرپسندوں کی جانب سے اسے مذہب سے جوڑا جا رہا ہے۔ اداکاروں کے اکاؤنٹس کو بلاک کرنے کا اقدام حکومت کی جانب سے اشتعال انگیز اور فرقہ وارانہ طور پر حساس مواد پھیلانے پر 16 پاکستانی یوٹیوب چینلز پر بھی پابندی لگانے کے فوراً بعد سامنے آیا ہے۔ ہانیہ عامر اپنے پاکستانی ڈراموں میرے ہمسفر اور کبھی میں کبھی تم کے لیے ہندوستانیوں میں مقبول ہے۔ پہلگام حملے پر انہوں نے کہا کہ کہیں بھی سانحہ ہو، سب کے لیے المیہ ہوتا ہے۔
انہوں نے کہا تھا کہ میری تعزیت ان معصوم لوگوں کے ساتھ ہے جنہوں نے حالیہ واقعے میں اپنی جانیں گنوائی. ہم سب درد، غم اور امید میں متحد ہیں. جب بے گناہ لوگ جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں تو درد صرف ان کا نہیں ہوتا، یہ سب کا ہوتا ہے. واضح کہ ماہرہ خان نے 2017 میں شاہ رخ خان کی فلم رئیس سے بالی ووڈ میں قدم رکھا تھا. تاہم 2016 میں جموں کشمیر کے اوڑی میں بھارتی فوجی اڈے پر دہشت گردوں کے حملے کے بعد سے کسی پاکستانی اداکار نے بھارتی فلم انڈسٹری میں کام نہیں کیا. تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے BRS کے سربراہ و سابق چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا، جنہوں نے BRS کی سلور جوبلی تقاریب کے موقع پر حکومت پر ناکامی کا الزام عائد کیا تھا. چیف منسٹر رویندرا بھارتی میں بسویشور کی 829ویں جینتی تقاریب سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ حکومت کی جانب سے BRS کو ورنگل میں جلسے عام کے انعقاد کے سلسلے میں مکمل تعاون کیا گیا. تلنگانہ حکومت پر ہر شعبے میں ناکامی کے الزام کی مذمت کرتے ہوئے ریونت ریڈی نے کہا کہ KCR خاندان نے بدعنوانیوں اور بے قاعدگیوں کے ذریعے تلنگانہ کو لوٹ لیا ہے. تلنگانہ کی ترقی کی رفتار منجمد ہو جانے اور کانگریس کو تلنگانہ کی ویلن نمبر 1 قرار دینے پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ مزید 10 سالوں کے لیے عوام نے تلنگانہ کو لوٹنے کی اجازت نہیں دی. کیا اسی لیے تلنگانہ رک گیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ علیحدہ تلنگانہ ریاست کی تشکیل کے سبب کیا کانگریس پارٹی ویلن بن چکی ہے؟ کانگریس کے تلنگانہ تشکیل دینے کے بعد ہی KCR اور ان کے افراد خاندان 10 سال تک برسر اقتدار رہے اور بدعنوانیوں میں ملوث رہے. یودھ ویر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام آج 32واں یودھ ویر میموریل ایوارڈز پیش کیا گیا. فاؤنڈیشن کی جانب سے ہر سال مختلف شعبے جات میں نمایاں خدمات پر کسی ایک شخصیت کو ایوارڈ پیش کیا جاتا ہے. فاؤنڈیشن نے اس سال TY کنٹم کو مسوری میں ان کی غیر معمولی شراکت اور اپنے فن سے تلنگانہ کو دنیا بھر میں اعلیٰ مقام دلانے پر ایوارڈ سے نوازا. کانگریس کے رکن قانون ساز کونسل اور نیوز ایڈیٹر سیاست جناب عامر علی خان نے شریمتی ارونا بہوگنا ریٹائرڈ IPS کے ہمراہ Y کنٹم کو یودھ ویر ایوارڈ پیش کیا. اس موقع پر فاؤنڈیشن کی سیکرٹری ویمپاویر نتن بجاج، ترون کمار اور دوسرے موجود تھے. فیڈریشن آف تلنگانہ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے ریڈ ہلز میں واقع ہال میں تقریب کا اہتمام کیا گیا. مقررین نے TY کنٹم کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا. تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے 10ویں جماعت کے نتائج جاری کیے. ان نتائج میں کامیاب ہونے والوں کی شرح 93% ریکارڈ کی گئی. SSC کے نتائج میں لڑکوں کے کامیابی کا تناسب 91.32% ہے، جبکہ لڑکیوں کی کامیابی کا تناسب 54% رہا. لڑکیاں لڑکوں کے مقابلے 3% زیادہ پاس ہوئی ہے. اس مرتبہ 4629 اسکولز کے 100% نتائج برآمد ہوئے، تاہم صرف 2 اسکولز کے 0% نتائج برآمد ہوئے. 99% نتائج کے ساتھ ضلع محبوب نگر کو سر فہرست مقام حاصل ہوا، جبکہ 76% نتائج کے ساتھ ضلع وقار آباد کو آخری مقام حاصل ہوا. دسویں جماعت میں ناکام ہونے والے طلبہ کے لیے 3 تا 13 جون تک ایڈوانس سپلیمنٹری امتحانات کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے. اس کے علاوہ طلبہ کو اپنے امتحانی پرچوں کی ریکاؤنٹنگ اور ری ویریفیکیشن کی بھی سہولت فراہم کی گئی. ایک امتحانی پیپر کی ریکاؤنٹنگ کے لیے 500 روپے فیس مقرر کی گئی، جبکہ ری ویریفیکیشن کے لیے ایک پیپر کی فیس 1000 روپے مقرر کی گئی. ریکاؤنٹنگ اور ری ویریفیکیشن کی آخری تاریخ 15 میں مقرر کی گئی. مزید تفصیلات کے لیے متعلقہ اسکول کے ہیڈ ماسٹر سے ربط پیدا کیا جا سکتا ہے. 10ویں جماعت کے ایڈوانس سپلیمنٹری کے امتحانات صبح 9:30 بجے سے دوپہر 12:30 بجے تک منعقد کیے جائیں گے، جبکہ فیس داخل کرنے کی آخری تاریخ 16 میں مقرر کی گئی. فیل ہونے والے طلبہ کا تعلیمی سال ضائع ہونے سے بچانے کے لیے ایڈوانس سپلیمنٹری امتحانات کا انعقاد کیا جا رہا ہے، اور ساتھ ہی جن طلبہ کو لگتا ہے کہ انہیں مارکس کم ملے ہیں، ایسے طلبہ کو ریکاؤنٹنگ اور ری ویریفیکیشن کی سہولت سے استفادہ کرنے کا مشورہ دیا گیا. ریاست تلنگانہ کے SSC نتائج جاری کر دیے گئے، جس میں حسب روایت طالبات نے طلبہ کو پیچھے کر دیا. انگریزی میڈیم کے 94% طلبہ نے کامیابی حاصل کی، جبکہ 84% تیلگو میڈیم طلبہ کو بھی کامیابی ملی. جہاں تک اردو میڈیم کے SSC طلبہ کی کامیابی کا سوال ہے، اردو میڈیم کے 88% طلبہ نے کامیابی درج کرائی. SSC نتائج پر اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے قانون ساز کونسل و نیوز ایڈیٹر سیاست جناب عامر علی خان نے جو ہونہار طلبہ و طالبات کی حوصلہ افزائی میں کوئی کسر باقی نہیں رکھتے، کامیاب طلبہ و طالبات اور ان کے والدین و سرپرست حضرات کے ساتھ ساتھ اساتذہ کو مبارکباد پیش کی، اور کہا کہ SSC دراصل اعلیٰ تعلیم کی طرف لے جانے والی اہم سیڑھی ہے اور ایک اہم ذریعہ ہے. رکن قانون ساز کونسل جناب عامر علی خان نے SSC ٹاپرز کے لیے چاہے وہ دختر ملت ہو یا فرزند ملت 10,000 روپے، دوسرے ٹاپر کے لیے 5,000 روپے، تیسرے ٹاپر کے لیے 3,000 روپے اور چوتھے مقام سے لے کر 10واں مقام حاصل کرنے والوں کو فیکس 2,000 روپے نقد انعامات دینے کا اعلان کیا. روزنامہ سیاست کی جانب سے 90% سے زائد نمبرات حاصل کرنے والے دوسرے تمام طلبہ و طالبات کو میڈلز اور توصیف نامے بھی پیش کیے جائیں گے.
वाज़रे के जनाब आमिर अली खान MLC ने इंटरमीडिएट साल दुवम के टॉपर्स को, जिनमें MPC, BIPC, CEC, MEC यहाँ तक के वोकेशनल कोर्सेज के टॉपर्स को फीकस 5,000, 3,000 और 2,000 रुपये नकद इनामात देने का ऐलान किया था। चुनांचे जल्द ही इस ज़िमन में इंटरमीडिएट और SSC कामयाब तलबा और तालिबात में इनामात, तौसीफ़नामों और मेडल्स की तकसीम के लिए अलहदा तकारीब का एहतमाम किया जाएगा। कमिश्नर GHMC RV करन्नन ने शास्त्रीपुरम रेल ओवर ब्रिज प्रोजेक्ट के लिए दरकार अराजी का फौरी हुसूल करने की अहदेदारों को हिदायत दी। आज उन्होंने इस प्रोजेक्ट का तफसीली जायजा लिया। उन्होंने बल्दी अहदेदारों से कहा कि वो रेलवे के हुकाम से फौरी रब्ता करें और जल्द से जल्द काम मुकम्मल किया जाए। काफ़ी अरसे से काम ज़ेर इल्तवा है, जिसकी वजह से शहरियों को मसाइल पेश आ रहे हैं। बल्दी अहदेदारों ने बताया कि आइंदा महीना या 1.5 महीने में रेल ओवर ब्रिज का काम मुकम्मल किया जाएगा। क़ब्ल कमिश्नर बल्दिया ने चार मीनार और लाड बाजार इलाकों का भी मुआयना किया। आलमी मुकाबला हुस्न हैदराबाद में मुनक़िद हो रहा है, जिसके पेश नज़र दुनिया भर से कई सयाह शहर आने वाले हैं। इन तारीख़ी मुकामात के पास साफ़ सफाई और रोशनियों का खुसूसी इंतजाम करने की कमिश्नर बल्दिया ने हिदायत दी। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से ऐलान किया गया 32 गुल एहतजाज हैदराबाद में इंतहाई कामयाब रहा। शहर के साथ साथ तेलंगाना के अजला, कर्नाटक, महाराष्ट्र के कई इलाकों में लाखों शहरियों ने रात 9 बजे ही अपने मकानात, दुकानों, दफातर की बरक़ी बुझाकर खामोश व पुरअमन एहतजाज दर्ज करवाया। इस मुनफरिद अलामती एहतजाज के जरिए वक्फ कानून की मुखालिफत की गई। बड़े पैमाने पर शहर हैदराबाद के शहरियों की जानिब से सोशल मीडिया पर भी तस्वीर और वीडियोस अपलोड किए गए। शहर हैदराबाद में पुराने शहर के कई इलाकों में एहतजाज इंतहाई कामयाब रहा। हल्क़ा असेंबली, बहादुरपुरा, चन्नानगुट्टा, मलकपेट, याकुतपुरा, चार मीनार, कारवान, नामपल्ली के मुख्तलिफ इलाकों के अलावा राजेंद्र नगर और सिकंदराबाद के इलाकों में भी लोगों ने लाइट बंद की। शहर के तिजारती इलाकों में भी बिला लिहाज मजहब व मिल्लत इस एहतजाज में लोगों ने शिरकत की। पुराने शहर में शास्त्रीपुरम, मेलारदेपल्ली, फतेह दरवाज़ा, मिस्रीगंज, बहादुरपुरा, शालीबंडा, चार मीनार, हुसैनी अलम, खिलवत, मोगलपुरा, पत्थरगट्टी, याकुतपुरा, संतोष नगर, चंचलगुड़ा, मलकपेट, सईदाबाद, चन्नानगुट्टा, हाफिज बाबा नगर, बंडागुड़ा, फलकनुमा, वट्टेपल्ली, नामपल्ली, रेड हिल्स, मेहदीपट्टनम, फसलांसर, टोली चौकी, गोलकुंडा, हकीमपेट, शेखपेट व दीगर इलाकों में एहतजाजन 100% बरक़ी बंद रही और ये पूरे इलाके मुकम्मल तारीकी में डूब गए थे। रज़ाकाराना तौर पर लोगों ने बरक़ी बंद करते हुए एक तरह से अपने गम व गुस्से का इजहार किया और हुकूमत से मुतालबा किया कि वो सियाह कानून फौरी वापस लें। रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के ऐलान पर 32 गुल एहतजाज इंतहाई कामयाब रहा। बिला लिहाज मजहब व मिल्लत अवाम का गैर मामूली रद्दअमल काबिल सताइश है, जिस पर वो अवाम से इजहार तशक्कुर करते हैं। इस एहतजाज के जरिए अवाम ने हुकूमत को पैगाम दिया है कि वो गैर दस्तूरी कानून के खिलाफ हैं। असदुद्दीन ओवैसी ने अपनी क़यामगाह वाक़ शास्त्रीपुरम पर एहतजाज में शिरकत की। उन्होंने कहा कि मोदी हुकूमत ने यह जो कानून लाया है, इससे वक्फ जायदादें तबाह हो जाएंगी। इस कानून से वक्फ जायदादों का कोई तहफ़्फ़ुज़ होने वाला नहीं। ये कानून आर्टिकल 14, 15, 25 और 29 की खिलाफ वर्जी करता है। असदुद्दीन ओवैसी ने बताया कि अवाम ने 15 मिनट तक लाइट बंद करते हुए हुकूमत को यह पैगाम दिया है कि वो इस कानून को वापस लें, जिससे हमारे मसाजिद, क़ब्रिस्तान और दीगर मजहबी मुकामात को खतरा है। पुराने शहर हैदराबाद के तालाब कट्टा, भवानी नगर इलाके में मासूम बच्चों को दीनी तालीम से आरास्ता करने की गर्ज से अल कामिल हिफ्ज़ एकेडमी का मौलाना हाफिज मोहम्मद यज़दानी निज़ामी आमिरी साहब ने आगाज़ अमल में लाया है। 4 शुमे की शाम मौलाना की वालिदा मोहतरमा सैयदा सुल्ताना बेगम साहिबा के मुबारक हाथों से अल कामिल हिफ्ज़ एकेडमी तालाब कट्टा, भवानी नगर अक़ब समद होटल का इफ्तिताह अमल में आया। बानी व नाज़िम आला कामिल हाफिज़ एकेडमी मौलाना हाफिज मोहम्मद यज़दानी निज़ामी आमिरी साहब ने तमाम शुरका व हाज़रीन व माउनीन का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। हिफ्ज़ कुरान पाक, नाज़रा, तजवीद, अरबी डिप्लोमा और उर्दू दानी में दाखिले जारी है। ख्वाहिशमंद हजरात जल्द अज जल्द इस नंबर पर रब्त फरमा सकते हैं। नंबर है 8686154073। इदारे सियासत के महबूब हुसैन जिगर कैरियर गाइडेंस सेंटर वाक़ दफ्तर सियासत एबिट्स में कंप्यूटर के कोर्सेज का आगाज़ अमल में लाया गया है। माहिर असातिज़ा की निगरानी में इदारे हाजा में MS ऑफिस, ग्राफिक डिज़ाइनिंग, DTP, अकाउंटिंग पैकेजेस, ऑटोकैड, रेविट, स्पोकन इंग्लिश की तरबियत दी जा रही है। वालिदैन व सरपरस्तों से ख्वाहिश की जाती है कि अपने नौनिहालों को गरमाई तातीलात के दौरान कंप्यूटर से रोशनास करवाएं। इदारे सियासत के इस कंप्यूटर सेंटर में ना ही तालीमी एतबार से और ना ही उम्र की कोई क़ैद है। कोई भी अफराद इस ज़रीन मौक़े से इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं। कंप्यूटर्स के कोर्सेज़ के अख्तिताम के बाद सर्टिफिकेट भी मुहैया किए जाएंगे। मज़ीद तफसीलात के लिए इन फ़ोन नंबरात पर रब्त पैदा किया जा सकता है। फ़ोन नंबर है 9652813994,
9393876978۔ آج کے اس کمپٹیشن کے دور میں ہر فرد کو کمپیوٹر سے واقف ہونا بے حد ضروری ہے، اسی لیے ادارے سیاست کے اس کمپیوٹر کورسز سے استفادہ حاصل کریں۔